आप देख रहे हैं STV लद्दाख, आवाज घर घर की। एक ही मकसद है कि मेरे टाउन कॉन्स्टिट्यूंसी में कुछ अनासिर ये अफवाह फैला रहे हैं कि मुझे बीजेपी पार्टी का सपोर्ट है। तो मैंने सोचा आप लोगों को बुला के मैं इस बात को वाज़ेह कर दूं, ना तो मुझे कांग्रेस पार्टी का सपोर्ट है, ना बीजेपी का सपोर्ट है, ना एनसी का सपोर्ट है, और ना ही किसी इदारे का सपोर्ट है। तो मैं सिर्फ हमारे अपने शरबा को पूछ के, अपने लोगों को पूछ के बहैसियत एक आज़ाद उम्मीदवार खड़ा हुआ हूँ। तो इस चीज़ को वाज़ेह करने के लिए मैंने आप लोगों को तकलीफ़ दी यहाँ पे। तो मेरी यही गुजारिश है कि मेरे जो बाशऊर वोटर्स हैं, मेरे इलेक्टर्स हैं करगिल टाउन के कॉन्स्टिट्यूंसी के, उनसे यही गुजारिश है मेरे कि मुझे किसी भी इदारे का, किसी भी पार्टी का मुझे सपोर्ट नहीं है। हाँ, बाद में गवर्नमेंट बनने के बाद इंशाअल्लाह उस वक्त ही बताएगा क्या बनेगा। अगर अल्लाह ताला ने चाहा मैं जीत भी गया तो वो उसी वक्त हम डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल वक्त मैं यही कहना चाहता हूँ, ना तो मुझे बीजेपी का सहारा है, ना तो मुझे कांग्रेस का सहारा है, ना तो मुझे एनसी पार्टी का सहारा है, और ना ही किसी इदारे का सहारा है। मैं सिर्फ अपने वोटर्स के कहने पे उठा हूँ। और मेरे वोटर्स में हाँ ये भी है कि उसमें सब लोग शामिल हैं। वो किसी भी पार्टी का हो सकता है, वो बीजेपी का हो सकता है, कांग्रेस का हो सकता है, या दूसरे पार्टियों का भी हो सकता है। लेकिन मैं यही वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मैं किसी पार्टी के कहने पे बिल्कुल नहीं उठा हूँ। तो यही जो हमारे लोकल जो लोग हैं हमारे टाउन के, उन्हीं के कहने पे, हमारे शरबा के कहने पे ही मैं यहाँ उठा हूँ। तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं इस बात को क्लियर कर दूँ, इन अफवाहों को क्लियर कर दूँ। तो इन अफवाहों को देखते हुए, तो जैसे हमारे एक फाजिल दोस्त कहते हैं आजकल की जितने भी आज़ाद उम्मीदवार हैं वो सब आरएसएस और बीजेपी के ये कारिंदे हैं। तो मेरा उनसे ये सवाल है कि जितने भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट उठे हैं क्या सब बीजेपी के हैं? अगर सब बीजेपी के हैं तो मैं भी बीजेपी का हूँ। लेकिन ये इन बातों में मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा अपने वोटर्स से कि इन बातों में, इन अफवाहों पे ध्यान ना दें। शुक्रिया। तो सर, आप ग्राउंड में आने के लिए किस चीज़ में, क्या रीजंस था जिस बिना पे आपको ग्राउंड पे आना पड़ा? क्योंकि टाउन कॉन्स्टिट्यूंसी में एनसी और कांग्रेस और बीजेपी के कैंडिडेट्स हर वक्त ग्राउंड पे होते थे, तो क्या एंटी इनकम्पेंसी है जिस बेसिस पे आप ग्राउंड पे आए हैं? जी हाँ, मेरा एक ही मकसद था कि कोई वाज़ेह डेवलपमेंट नहीं दिखा मुझे इन सालों में, जितने साल गुजरे हैं। जो तवज्जो टाउन को मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। क्योंकि जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि यही टाउन है जिसका रिसोर्सेज हर एक आदमी यूज़ करता है, चाहे यहाँ की बिजली हो, चाहे यहाँ का पानी हो, चाहे यहाँ का जगह हो, पार्किंग हो, सब लोग यूज़ करते हैं। लेकिन इस टाउन की तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया। हाँ, छोटे मोटे काम किए होंगे, ज़रूर किए होंगे, लेकिन मेरा यही इरादा था कि मैं कुछ कर गुज़रूँ, जवानों को ले के साथ गुज़रूँ, एक नए आइडिया के साथ, कि हम इस टाउन को आगे कैसे ले जाएं, इसको ब्यूटीफाई कैसे करें, इसको सस्टेनेबल एक डेवलपमेंट हम कैसे दें। इसी इरादे के साथ मैं उतरा हूँ। कॉन्स्टिट्यूंसी की अगर हम बात करें तो एक इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूंसी माना जाता है सर बनिस्बत बाकी। बिल्कुल। क्या कुछ करने की ज़रूरत है और क्या स्ट्रेटजीज लेके? देखिए, मेन तो यहाँ पे पार्किंग की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे टाउन में। क्योंकि जगह वही है, गाड़ियाँ बढ़ गई हैं, पॉपुलेशन बढ़ गया है, लेकिन टाउन का एक्सपेंशन आज तक नहीं हुआ। तो मैं यही सोच रहा हूँ कि इंशाअल्लाह अगर पावर में आए, कहीं जीत हो गई, तो एक प्रॉपर ट्रैफिक प्लानिंग हो, एक प्रॉपर ये हो, पार्किंग की सुविधा हो हमारे लोगों के लिए। क्योंकि देखिए ना, बाज़ार में अगर एक साइड में गाड़ियाँ खड़ी करती हैं, लोगों को चलने के लिए जगह ही नहीं रहती है। तो ऐसी चीज़ें हैं। जैसे हमारा ये कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है, हॉस्पिटल यहाँ से उठा के ले गए हैं, तो यहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर खुले तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा हमारे लिए। इसके अलावा जवानों के, मैं चाहता हूँ कि मैं जवानों के आइडियाज़ लूँ। हमारे पढ़े लिखे जितने भी जवान हैं, तो उन सब को ले के, उनसे इनपुट्स ले के, तो प्लानिंग जैसे भी हमारे टाउन की होती है, प्लानर्स को कंसल्ट करके, तो इस टाउन की जितना हो सके इसको ब्यूटिफिकेशन करने की कोशिश करेंगे हम। डॉक्टर साहब, अभी आपने जवानों की बात की, तो आपको नहीं लगा कि आपके जगह पे एक जवान कैंडिडेट को उठाना चाहिए था? ज़रूर होना चाहिए। वो थोड़ा सा एम्पावर हो जाता और टाउन को और भी ज़्यादा एम्पावर कर सकते थे। ज़रूर। अब इसमें एक्सपीरियंस भी चाहिए ना। मैं अपनी उम्र की बात नहीं कर रहा हूँ, जवानों को साथ लेने का मेरा मकसद यही है कि जब 10 माइंड एक जगह बैठता है, जब वो
دماغ لگاتے ہیں تو آئیڈیاز نکلتے ہیں اس میں. تو ان آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے تو کوئی نہ کوئی چاہیے، لیڈ کرنے والا کوئی چاہیے. الحمدللہ اگر کوئی میری جگہ کوئی انٹرسٹڈ ہوتا تو میں، ایسا نہیں ہے نا کہ میں کسی کو تم بیٹھو یار میں کنٹیسٹ کروں گا، ایسی بات نہیں ہے. میرے یہی آئیڈیا ہے کہ میں جوانوں کو لے کے چلوں، ان کے آئیڈیاز پہ چلوں. تو میں کچھ اس میں اپنا آئیڈیا نہیں تھوپنا چاہتا، میں یہی سوچ لے کے میں نکلا ہوں. تو ڈاکٹر صاحب، جی ڈاکٹر صاحب بہت سارے جو ہے اس ٹائم کرگل میں مینڈیٹ پہ ہے، سپریم کورٹ الائنس ہوا ہے، جی. تو آپ کو بھی بہت سارے پارٹی کا آفر آیا، آپ کو بھی مینڈیٹ مل سکتا، لیکن اس باوجود بھی آپ نے انڈیپینڈنٹ کیوں چنا سر؟ جی ہاں، پہلے تو مقصد میرا تھا کہ کسی پارٹی کے ساتھ میری الائنس ہے نہیں، تو میں زندگی ہو گئی میری، میں مطلب کسی بھی پارٹی کے ساتھ یا کسی کے ادارے کے ساتھ میں نہیں رہا. اب اپنے اپنے آئیڈیاز ہوتے ہیں. اب میرا مقصد یہی تھا کہ میں ان کا آفر آئے، بالکل آئے، مجھے آفر آئے، لیکن میں نے نہیں مانا، کیونکہ میں نے پہلے تو سن لبرانگ پوس دوم چندے آتی، میں نے اپنے کانسٹیچوئنسی کے لوگوں سے پوچھا. مین جو ہمارا چانسک تھسرنگونگ ہے یہ ٹاؤن کا سینٹر ہے، سارا لوڈ انہی 2 جگہوں پہ پڑتا ہے نا. تو ان سے پوچھا میں نے، بھائی ایسا ایسا ارادہ ہے میرا، تو آپ لوگ کیا کہتے ہو؟ تو سب نے کہا بھائی ایز این انڈیپینڈنٹ آپ کنٹیسٹ کرو، کسی پارٹی کا مینڈیٹ مان لو. تو انہی کی بات مان کے میں ایز این انڈیپینڈنٹ نکلا ہوں. سر ابھی تک کے جو کاؤنسلر رہے ہیں ٹاؤن کانسٹیچوئنسی، جی جی. وہ کلیم کرتے ہیں کہ بہت سارا ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ٹاؤن میں ہوا ہے، اس کے اوپر آپ کی کیا اوپینین ہے؟ کلیم تو ہر کوئی پارٹی کرتی ہے، ہر ایک کاؤنسلر کرتا ہے، لیکن واضح ایک جو نمایاں ڈیولپمنٹ تو مجھے آج تک نہیں دکھا مجھے، جو جس سے کہیں ہم کہ بھائی اس کرگل ٹاؤن کے لیے اتنا بڑا پروجیکٹ لایا یا اتنا بڑا یہ کچھ کیا. تو آج ہاں کام کیے ہیں، بے شک کیے ہیں، کام کیے انہوں نے بھی کیے ہیں، لیکن اس سے بہتر اگر ہو سکے تو میری کوشش یہی ہے کہ بہتر، اس سے بھی اور بہتر کر سکوں، میں بڑے پروجیکٹس لا سکوں. چھوٹے چھوٹے کام تو کوئی بھی کر لیتا ہے، پنچایت لیول پہ بھی ہو جاتا ہے وہ. اب ایک آدمی اگر تھوڑا ہائی لیول پہ جائے، کہیں جائے، تو اور بھی آئیڈیاز لے کے اور بھی بڑے پروجیکٹ اس ٹاؤن میں لا سکتے ہیں. اس کی گنجائش ہے ہمارے ٹاؤن میں، ایسی بات نہیں ہے. آپ کا کیسا گراؤنڈ ہے سر، کیا آپ جیت پائے گا؟ انشاءاللہ کوشش ہے بھائی، کوشش کرنی ہے. اب گارنٹی تو کسی کو ہوتی نہیں کہ میں نے جیتنا ہے کر کے، کوشش کرنا ہے ہم نے. اپیل کر رہا ہوں سب سے، مجھے امید بھی ہے کہ انشاءاللہ لوگ ساتھ دیں گے، مجھے خدمت کا موقع دیں گے اس بار. اگر آپ کامیاب ہوتے ہیں تو آپ کا سپورٹ کس طرف رہے گا سر؟ سب وہ تو بعد میں ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے نا حسین صاحب، دیکھیں گے وقت آنے پہ. بھائی پاور تو چاہیے کسی کو بھی، جو بھی ہو ABC، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی. تو جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ سارے انڈیپینڈنٹ، اس کا مطلب BJP کے ہوں گے. تو پاور جس کے ساتھ پاور ہو، میجورٹی ہو، ہمارے لوگ جہاں کہیں تو اسی حساب سے ہم قدم اٹھائیں گے اس کو. سر ٹاؤن کانسٹیچوئنسی کی کس سائڈ سے آپ کو زیادہ ووٹ مل سکتا ہے؟ گراؤنڈ اسسمنٹ کیا ہے؟ بھائی کوشش تو ہر جگہ ہے، تو امید تو مجھے پہلے تو اپنے ہی لوگوں سے ہوگی کہ اپنے 2 محلے ہیں، جیسے چانسک ہے، تاسنگو ہے، تنموسا ہے، ان سے زیادہ امید ہے. باقیوں سے بھی امید ہے انشاءاللہ، ایسی نا امید نہیں کریں گے. مجھے امید ہے کہ باقی لوگ بھی دیں گے. جی ہاں، ہمارا نہیں جو ترقی چاہتا ہو، جو چاہتا ہو کہ کچھ بڑا سا کام ہو جائے، تو وہ مجھے لگتا ہے سب دیں گے انشاءاللہ. ہمارا ایکس کاؤنسلر آپ کہہ سکتے سر حاجی صاحب کا کہنا ہے کہ الیکشن جو ہے یہ 5-10 دنوں کا ہے، اس میں بھائی چارہ ریلیشن ہمیں خراب نہیں کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد ہمیں اور بانٹ کے بیٹھنا ہے. تو کیا رہے گی آپ کی اسٹیٹمنٹ؟ صحیح کہا انہوں نے، بالکل کہا. الیکشن 5 دن کے تو سب نے مل کے، میں تو چاہتا ہوں حاجی صاحب بھی میرے ساتھ آ کے کام کریں. میں چاہتا ہوں سب کو ساتھ لے کے چلوں. اس میں الیکشن کا پرسنل میرا یہ ماننا ہے کہ اس کو پرسنل نہیں لینا چاہیے الیکشن کو. اب آپ کا ارادہ ہے دل میں کچھ کام کرنے کا، کچھ ڈیولپمنٹ کرنے کا، تو کسی کا بھی سپورٹ ہو اس میں.